बहुत खूबसूरत अहकामात पढ़े थे, जिसमें सबसे खूबसूरत बात ये थी कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि जो उससे तौबा करता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उसके तमाम गुनाह अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ़ कर देते हैं। अब फिर इतनी बड़ी बात कि जो फरिश्ते अल्लाह सुब्हानहू तआला का अर्श पकड़े हुए हैं और वो फरिश्ते जो उनके इर्द-गिर्द घेरा डाले हुए हैं, वो भी उस इंसान के लिए जो तौबा करता है, उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करते हैं और ना सिर्फ़ उसके लिए करते हैं बल्कि उसके वालिदैन के लिए, उसकी औलाद के लिए और उसके घर वालों के लिए। अल्लाहु अकबर! इतनी बड़ी खुशखबरियाँ थी और यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला देखें अब आगे जितने पारे अब आगे हम इंशाअल्लाह जाएँगे, आप ये देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की वहदानियत पे कि शिर्क ना करो, अल्लाह सुब्हानहू तआला एक है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला अपना कैसे तारुफ़ करवाते हैं बार-बार कि देखो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कैसा हूँ। यू नो अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात पे रोब, दबदबा जैसे आ जाता है कि ओह माय गॉड! मेरा रब जिसने मुझे पैदा किया है, जो मेरा मालिक है, जो मेरा खालिक है, जो मेरा मुदब्बिर है, उसने मेरे लिए क्या-क्या चीज़ें पैदा की हैं। अब फिर हम शुक्र अदा नहीं करते। और सबसे बड़ी बात है कि देखें शुक्र के बारे में या सब्र के बारे में आप एक चीज़ देख लीजिए कि जब कभी गम का सब्र होता है ना, वो बहुत आसान होता है। मैं ऑलवेज़ ये कहती हूँ कि उसमें बंदा अपने रब की तरफ चला जाता है। लेकिन जब खुशियाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला अता करता है, जब उसकी दुआएँ कबूल हो जाती हैं, कई दफ़ा तो आप देखें कि ये होता है कि बच्चों के फॉर एग्ज़ाम्पल रिश्ते नहीं आ रहे, बेटा है या बेटी है, माएँ रो-रो के दुआएँ करती हैं, तहज्जुदों में भी जागते हैं, रोते हैं, दुआ करते हैं कि अब इस मुश्किल को ख़त्म कर दे, ये जो एक पर्दा है हटा दे, इसका रिश्ता अच्छी जगह पे आ जाए। और जैसे ही अल्लाह सुब्हानहू तआला नवाज़ देते हैं, फिर हम ऐसी-ऐसी हरकतें करते हैं कि उसी रब को नाराज़ कर देते हैं। वो शादी जिस पे हमें ये होता है कि हमने सारों को मनाना, इवन अपने नौकरों को भी हम खुश रखने की कोशिश करते हैं कि घर में खुशी है तो उनको भी खुश करें, और दूर-दराज़ के रिश्तेदार जो कभी नाराज़ हो गए थे उनको भी मनाने चले जाते हैं। लेकिन जिस रब ने वो अता की होती है उसको नाराज़ कर देते हैं। लेकिन अब इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि जैसे हम अंडरस्टैंडिंग हमारी हो रही है कुरान के साथ, हम खुद एक दफ़ा हमने अपनी ज़ुबान में समझ लिया। मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि या रब्बुल आलमीन हमें तौफ़ीक अता करना कि क्योंकि अभी हमारे पास टाइम इतना कम होता है, पूरा स्पारा हमने 1 घंटे में ख़त्म करने की कोशिश हो रही होती है। तो हम दुआ करते हैं कि इसके बाद हम तफ़सील के साथ इसको जान सकें, एक-एक अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म की डेप्थ को समझ सकें, हम तजवीद के साथ कुरान पढ़ना सीख सकें और इंशाअल्लाह आप लोग कुरान मेरी ज़िंदगी यूट्यूब में जब आप देखते रहेंगे तो नेक्स्ट एपिसोड में मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं आपको तजवीद के साथ भी कुरान पढ़ा सकूँ और साथ में जो भी आपको डिटेल करवा सकूँ ताकि आप लोग और भी एंजॉय करें, क्योंकि ये सफ़र इतना खूबसूरत है कि जितना आप डूबते जाएंगे उतनी एम्प्टीनेस लगेगी, आपको लगेगा कि अभी तो कुछ भी नहीं आया। और एक हंगर इंसान के अंदर पैदा हो जाती है। अल्लाह करे कि वो हंगर हमें पैदा हो जाए ताकि हम अपने फिर तो इतना मज़ा आएगा कि ना तो बोरियत का एहसास, ना फिर ये होता है कि मुझे कोई देखे, ना आप किसी को की तवज्जो चाहते हो, ना आपको कोई बस ये दिल चाहता है कि मुझे अल्लाह का पैगाम समझ आ जाए और मैं किसी तरह से ये पैगाम जो है वो दूसरे लोगों तक पहुंचा सकूं। और इंशाल्लाह आप देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इसमें हमें क्या कहते हैं कि क़यामत का इल्म अल्लाह ही की तरफ लौटाया जाता है, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि क़यामत का इल्म जो है वो किसी को भी नहीं पता, ये गायब की बात है कि कब इसका वक्त आएगा और कैसे हो जाएगा। हाँ, उसकी अलामात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में बयाना बयान कर दी, जो आप पिछले सपारों में पढ़ते आ रहे हैं कि अचानक आ जाएगी, लुकमा मुंह के अंदर अभी नहीं जाएगा, जैसे हाथ लेके जा रहे होंगे तो क़यामत आ जाएगी, बाजार में चल रहे होंगे क़यामत आ जाएगी, वसीयत का मौका नहीं मिलेगा क़यामत आ जाएगी। जैसे बताने का ये मकसद है कि इतनी अचानक क़यामत हो जाएगी तो फिर तौबा का कब मौका मिलेगा ना। तो इसलिए इंसान को चाहिए कि हर रोज तौबा करता रहे। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ये आयत को देख के इतनी हैबत अल्लाह सुब्हानहू तआला की और इतना रोब दबदबा आता है, और जो फल अपने शगुफों में से निकलते हैं और जो मादा रहम से हमल से होती है और जो बच्चा वो जनती है, सबका इल्म अल्लाह सुब्हानहू तआला को होता है। अब देखिए, जब से आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से और क़यामत तक के ज़माने में आप देखें कि जो फल अपने शगुफे से निकलता है और जो मादा अपना हमल जो उसके पेट में होता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला को सब पता है। और आप देखिए कि ना सिर्फ आप इंसानों को छोड़ के आप देखिए कि बाकी सब चीज़ें, आप देखिए चूंटियाँ देखें, इसके अलावा परिंदे देखें, जानवर देखें, मच्छर देखें, आप हर लेवल पे जाके देखें कि हर औरत जब वो मादा जो होती है वो बच्चा जनती है, अल्लाह सुब्हानहू तआला को सब पता है।
اور اللہ کہتے ہیں اور جس دن اللہ تعالیٰ ان مشرکوں کو بلا کر دریافت فرمائے گا کہ میرے شریک کہاں ہیں، وہ جواب دیں گے کہ ہم نے تو تجھے کہہ سنایا کہ ہم میں سے کوئی اس کا گواہ نہیں ہے، کہ قیامت کے دن سب مکر جائیں گے، سب انکار کر دیں گے کہ ہمیں نہیں پتا تھا، تو اللہ کیا دلوں کے حال نہیں جانتے ہوں گے۔ اور اللہ کہتے ہیں اور یہ جن کی پرستش اس سے پہلے کیا کرتے تھے وہ ان کی نگاہوں سے گم ہو جائیں گے، اور انہوں نے سمجھ لیا کہ اب ان کے بچاؤ کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، کہ مطلب وہاں ڈر کے ان کو پتا ہوگا کہ اب بچت کی کوئی امید نہیں، تو جھوٹ بول دیں گے۔ بھلائی کے مانگنے سے انسان تھکتا نہیں ہے، بھلائی کے مانگنے سے جب ہم دعا کرتے ہیں تو آپ دیکھیے ہماری دعائیں کیا ہوتی ہیں، بھلائی مانگتے ہیں نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ تھکتا نہیں ہے، اور اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے تکلیف اس کی طرف سے کبھی پہنچ جاتی ہے تو مایوس و نا امید ہو جاتا ہے۔ جو مصیبت اسے پہنچ چکی، اس کے بعد اگر ہم اس کے رحمت کا مزہ چکھا دیں تو کہہ اٹھتا ہے کہ اس کا تو میں حقدار ہی تھا، اور میں تو خیال نہیں کر سکتا کہ قیامت قائم ہوگی، اور اگر میں اپنے رب کے پاس واپس گیا بھی تو یقیناً میرے لیے اس کے پاس بہتری ہے۔ یقیناً ہم ان کفار کو ان کے اعمال سے خبردار کریں گے اور انہیں سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ اور جب ہم انسان کو اپنا انعام عطا کرتے ہیں تو وہ منہ پھیر لیتا ہے اور پھر کنارہ کش ہو جاتا ہے، اور جب ہم مصیبت اس کے اوپر کوئی بھی ڈالتے ہیں تو پھر لمبی چوڑی دعائیں کرنے والا بن جاتا ہے۔ ذرا دیکھیے یہ ایسے نہیں لگتا، اپنے نام کے ساتھ لگا کے دیکھیے کہ کیا یہ مجھے نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے، ہر ایک اپنے ساتھ لگا کے دیکھے کہ جب تو اچھے وقت آتے ہیں تو ہم ایسا ہوتا ہے کہ بس ٹھیک ہے یہ تو ہمارا حق ہے، تو ہم اللہ کی عبادت میں بھی بخل کر جاتے ہیں، لیکن جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کبھی کوئی آزمائش آتی ہے تو پھر تو ہماری دعائیں اور ہماری نمازیں اور ہمارے رونے اور ہمارا سب کتنا لمبا ہوتا ہے، تو کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نہیں پتا؟ اصل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کبھی اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اچھا وقت بھی دکھاتا ہے، جو کہ زیادہ تر اچھا وقت ہوتا ہے، تو اچھے وقت میں اللہ کو شکر کر کے منا لینا چاہیے، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ آزمائش نہ ڈالے، کیونکہ اللہ اپنے مومن بندوں کو اس طرح سے نہیں آزماتا۔ اور پھر اللہ کہتے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے کہ بھلا یہ تو بتاؤ کہ اگر یہ قرآن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہوا ہو تو پھر بھی تم نہ مانو، تو پھر کیا اس سے بڑھ کر کون بہکا ہوا ہوگا جو مخالفت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اتنی دور چلا جائے؟ اور عنقریب ہم انہیں اپنی نشانیاں آفاق عالم میں بھی دکھائیں گے اور خود ان کی اپنی ذات میں بھی دکھائیں گے۔ دیکھیں ہماری ذات میں نشانیاں نہیں آتی ہیں اللہ کی، کتنے معجزے ہوتے ہیں، اچانک ہم کہتے ہیں کہ او مائی گاڈ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، ایسے کیسے ہو گیا؟ حیرت نہیں ہو جاتی کبھی کوئی ایسی چیز ہمارے ساتھ ہو جاتی ہے کہ ہم حیرت زدہ ہو جاتے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہو گیا؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کی اپنی ذات میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ معجزے دکھاتے ہیں، یہاں تک کہ ان پر کھل جائے کہ حق یہی ہے کہ آپ کے رب کی ہر چیز سے واقف ہونا کافی نہیں ہے۔ یقین جانو کہ یہ لوگ اپنے رب کے روبرو جانے سے شک میں ہیں، اور یاد رکھو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے۔ اصل معاملہ ہی یہ ہے نا، دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ یقین مانو کہ یہ لوگ اللہ کے روبرو جانے سے ہر شک میں ہیں۔ ان کو یہ لگتا ہے کہ وہاں جا کے پتہ نہیں، کیونکہ دنیا کی زندگی کے عادی ہوتے ہیں کہ کسی کو دے دلا کے کام کرا لیں گے، تو وہاں بھی کیا وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی کوئی ایسے سفارش کر دے گا تو نکل جائیں گے، شفاعت ہو جائے گی تو نکل جائیں گے، دنیا میں ہم بھلے جو مرضی کرتے رہیں۔ یہی غلط فہمی انسان کو تباہ کر دیتی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنی خوبصورت آیات سے ہمیں بار بار سمجھا رہے ہیں کہ ہم اپنی اصلاح کر لیں، اور یہ صورت اتنی خوبصورت تھی۔ اب دیکھیں انشاءاللہ اگلی صورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سورۃ الشورى ہم پڑھیں گے، جس میں دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اور کیا احکامات دیتے ہیں۔ شورا کا مطلب ہوتا ہے مشورہ کرنا آپس میں، اور اب دیکھیے کہ اس کے بارے میں کہ ہم جب بھی کوئی کام کرتے ہیں ہمیں کیسے مشورہ کرنا چاہیے، کن لوگوں سے۔ آپ کو یاد ہے کہ جنگ احد میں جن صحابہ سے نے درا چھوڑا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ جو سارے جنگ تھی وہ اس کا پلٹا پورا چینج ہو گیا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ ان کو معاف کیجئے، نہ صرف ان کو معاف کریں، دیکھیں صحابہ کے درجات آپ دیکھیں کہ نہ صرف ان کو معاف کریں بلکہ آپ ان کے لیے مغفرت کی دعا بھی کریں، اور پھر اس کے ساتھ کہا کہ ان سے مشورہ بھی کریں، کیونکہ مشورہ انسان کس سے کرتا ہے؟ جس کو وہ اپنے بہت کلوز سمجھتا ہے نا، جس کو اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ مجھے مشورہ ٹھیک دے گا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ ان سے اپنا دل خراب نہیں کرنا بلکہ ان سے اپنے مشورہ بھی کرنا ہے۔ اور اب دیکھیے اس سورت میں یہ سورت مکی سورہ ہے، اور اس میں
53 आयात है और 5 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हामीम हरूफ मुक़त्तात हैं, आइन सीन कौफ। ये एक सूरा है जिसके अंदर 2 दफ़ा हरूफ मुक़त्तात आए हैं। और अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कहते हैं कि अल्लाह ताला जो ज़बरदस्त है और हिकमत वाला है, इसी तरह तेरी तरफ और तुझसे पहले लोगों की तरफ वही भेजता रहा। आसमान की तमाम चीज़ें जो कुछ ज़मीन में है सब उसी का है और वो बरतर और अजीम है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला बार बार आपको ये सेंटेंस आपको याद हो गया होगा कि कहते हैं आसमान और ज़मीन में जो कुछ भी है वो सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मलकियत है। अल्लाह बादिश है, अल्लाह रब है, वो सब अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। आपने पहले पढ़ा कि अल्लाह ने कहा इंसान तुझे नहीं पता कि उनकी तस्बीह कैसी है, वो सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने झुके हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि कुरान को, इस कलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पहाड़ों पे पेश किया और उन्होंने खशियत इलाही से उनका ये हाल था कि उन्होंने ये बोझ उठाने से इनकार कर दिया और इंसान ने इस बोझ को उठा लिया। क्यों उठाया था? क्योंकि उसको इतना खूबसूरत, उसने जन्नत देखी, उसने वो वादे देखे कि जो इंसान नेक होगा, जो अल्लाह की बातों को मानने वाला होगा, जो मोमिन होगा, जो मुत्तकी होगा, उसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला कितने इनामात देगा। और फिर भूल गया उसके बाद। अब आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि करीब है कि आसमान ऊपर से फट पड़े और तमाम फरिश्ते अपने रब की पाकी तारीफ के साथ बयान कर रहे हैं और ज़मीन वालों के लिए इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं। खूब समझ रखो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही माफ़ फरमाने वाला और रहमत करने वाला है। और जिन लोगों ने इसके सिवा दूसरों को अपना कारसाज बना रखा है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन पर निगरान है और आप इनके ज़िम्मेदार नहीं हैं। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना परेशान होते थे, इतनी दुआएं मांगते थे, लंबे लंबे रुकू सुजूद करते थे और क़याम करते थे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि आप क्या अपने आप को हलाक कर लेंगे? आपका काम सिर्फ इनको मेरा पैगाम देना है, फिर मैं और मेरा बंदा जानेंगे कि क्या करना है। आप बस मेरा पैगाम देते रहें। और इसी तरह हमने आपकी तरफ अरबी कुरान की वही की है ताकि आप मक्का वालों को, इसके आसपास के लोगों को खबरदार कर दे और जमा होने के दिन से जिसके आने में कोई शक नहीं डराए। देखिए बार बार क़यामत का दिन, द डे ऑफ जजमेंट का अगर डर हमारे अंदर होगा तो हम अपने दुनिया में हम अपना कदम फूंक फूंक कर उठाएंगे। हमारी प्रॉब्लम ये है कि हमें आखिरत का यकीन है लेकिन यकीन नहीं है। हमें पता है क़यामत है लेकिन हमें यकीन नहीं आता ना उस तरह से। जब हमें ये यकीन होगा कि क़यामत होगी, हमने अपने रब के सामने हाजिर होना है, हम जो कुछ यहाँ पे कर रहे हैं उसका जवाब देना है। इधर करामन कातिबीन एक एक चीज लिख रहे हैं, वो सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने उस दिन जुबानें बंद हो जाएंगी, मुंह बंद हो जाएंगे। उस दिन हमारी आंखें, हमारे कान, हमारे हाथ, हमारे पाँव, हमारे इर्द गिर्द सब चीजें गवाही देंगी, बोल उठेंगी। उस दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको बोलने की ताकत अता करेंगे। तो फिर अगर हमें ये यकीन हो जाए कि ये सब कुछ होगा तो फिर दुनिया में ऐसा मुमकिन नहीं है कि हमारे अमल चेंज ना हो। हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात समझना है। देखिए आज उर्दू में कुरान पढ़ रहे हैं, फिर तो दिल को लगेगी ना ये बात कि अब मैंने जानना है कि इस कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला आखिर मुझे क्या कह रहे हैं। ये कुरान मेरे लिए नाजिल हुआ है, ये मेरी पर्सनल किताब है, मुझे जानना है। देखिए कभी ऐसा होता है ना कि आप जानने की कोशिश करते हैं कि अच्छा हमारा दिल कैसे काम करता है, हमारे फेफड़े कैसे काम करते हैं, हमारे लंग्स कैसे काम करते हैं, हमारे किडनीज कैसे काम करती हैं। तो शौक कैसे आता है? जब मुझे ये शौक हुआ था तो मैंने पढ़ना ये शुरू किया कि मैं पहले जानूं कि मेरे अंदर का सिस्टम कैसा है, उसको पहचानते हुए मैं अपने रब की शान को पहचानूं कि क्या कैसे अल्लाह। एक दिमाग देखें, आप उसकी पिक्चर देखें कि कैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्रिएट किया, कैसे वहां से हुक्म मिलता है। एक तो हमारे पाँव के आखिरी हिस्से में भी जाके दर्द होती है अगर हमें कभी कोई चीज चुभ जाती है, किस तरह से वो हुक्म देता है और हमारा हाथ उठता है और जाके उधर खारिज कर आता है, इस तरह करके कि उसको पता है कि क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुदरत। आप देखें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कैसे इंसान को बनाया। वो रब जो इतना बड़ा रब है, हमें उसकी अजमत का एहसास नहीं होता। हम इतने चालाक बनते हैं ना, हमें लगता है कि कोई फर्क नहीं पड़ता, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो मेरा अल्लाह है ना, उसने मुझे कुछ नहीं कहना। हम अंडर एस्टिमेट कर जाते हैं चीजों को। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं और जमा होने के दिन से जिसके आने में कोई शक नहीं, डरा दे। एक गिरोह जन्नत में होगा और एक गिरोह जहन्नम में होगा।
اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ان سب کو ایک ہی امت بنا دیتا، لیکن وہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کر دیتا ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو اللہ کے مومن بندے ہیں نا، جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، اللہ اپنی رحمت سے ان کو چن لیتا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور ظالموں کا حامی اور مددگار کوئی نہیں ہوگا. کیا ان لوگوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سوا اور کارساز بنا لیے ہیں؟ حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ ہی کارساز ہے. وہی مردوں کو زندہ کرے گا اور وہی ہر چیز پر قادر ہے. اور جس چیز میں تمہارا اختلاف ہوا، اس کا فیصلہ اللہ ہی کی طرف ہے. اور یہی اللہ میرا رب ہے جس پر میں نے بھروسہ کر رکھا ہے اور جس کی طرف میں جھکتا ہوں. وہ آسمان اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے. اس نے تمہارے لیے تمہاری جن سے جوڑے بنائے ہیں اور چھپاؤں کے بھی جوڑے بنائے ہیں. تمہیں وہ اس میں پھیلا رہا ہے. اس جیسی کوئی چیز ہی نہیں ہے. اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو سننے اور دیکھنے والا ہے. آسمان اور زمین کی کنجیاں اس کے ہاتھ میں ہے. جس کو چاہتا ہے روزی دیتا ہے، جسے چاہتا ہے اس کی روزی تنگ کر دیتا ہے. یقیناً وہ ہر چیز کو جانتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے وہی دین مقرر کر دیا ہے جس کے قائم کرنے کا اس نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا تھا. دیکھیں، دین ہمیشہ سے ایک راہ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہی بات پہ عمل کرنا ہے. لیکن شریعت بدلتی رہی ہے، کیونکہ اس کے حالات کے مطابق جو بھی نبی آئے تھے، جب لوگوں نے بعد میں اس میں چینجز کر دی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے بعد جو نئی شریعت دی اس میں ان چینجز کو ہٹایا اور اس وقت کے مطابق نئی چینجز جو بھی دی تھی. دین ہمیشہ ایک رہا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور جو نوح علیہ السلام کو حکم دیا تھا اور جو بذریعہ وحی ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھیج دی، اور جس کی تاکیدی حکم ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو، موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام کو دیا تھا. اور اس دین کو قائم رکھنا اور اس میں پھوٹ نہ ڈالنا. جس چیز کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ بلا رہا ہوں، تو ان مشرکوں کو بتا دیں کہ یہ چیز، اس پہ عمل اگر نہ کیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یوں ہی نہیں چھوڑیں گے. اور ان کی صحیح رہنمائی بھی کرتے رہو. ان لوگوں نے اپنے پاس علم آ جانے کے بعد ہی اختلاف کیا، اور وہ بھی باہمی ضد کی وجہ سے. اور اگر آپ کے رب کی بات اس وقت تک مقرر نہ ہوئی ہوتی جو پہلے سے قرار پائی ہوئی تھی، تو یقیناً ان کا فیصلہ ہو جاتا. دیکھیں، یہ بات بھی آپ نے کتنی دفعہ پڑھی ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر پہلے سے فیصلہ تقدیر کا نہ ہوا ہوتا تو جو یہ کر رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کب کا ان کو ختم کر چکا ہوتا. لیکن پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی خوبصورت ہم کو امید دی کہ تقدیر کا فیصلہ جو ہے وہ پہلے لکھ چکے ہیں، لیکن وہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. لیکن انسان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعا کا جو ہتھیار دیا ہے، جب ہم دعا مانگتے ہیں خالص اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہو کر، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جب ان کو قبول کر لیتا ہے تو وہ تقدیر کے فیصلے بھی بدل دیتا ہے. کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری تقدیریں تو دنیا آسمان بننے سے 50,000 سال پہلے لکھتی گئی تھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے علم کے ساتھ لکھی تھی نا کہ کیا انسان نے کرنا ہے کیا نہیں. لیکن دعا کا ہتھیار دے کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ دعا جو ہے وہ آپ کی تقدیر بدل دیتی ہے. اور اب تو اتنے خوبصورت دن ہیں، اتنی خوبصورت راتیں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جو مانگنا ہے رو رو کر مانگے، اللہ ہمیں ضرور عطا کریں گے. اللہ کا وعدہ ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کہ اللہ سنتے ہیں. اور پھر اللہ کہتے ہیں اور جن لوگوں کو اس کے بعد کتاب دی گئی وہ بھی اس کی طرف سے الجھن والے شک میں پڑے ہوئے ہیں. بس آپ لوگوں کو اسی طرح بلاتے رہیں اور جو کچھ آپ سے کہا گیا ہے اس پر مضبوطی سے جم جائیں اور ان کی خواہشوں پر مت چلیں، اور کہہ دیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جتنی کتابیں نازل فرمائی ہیں میرا ان سب پر ایمان ہے، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تم میں ناانصافی نہ کروں. ہمارا اور تم سب کا پروردگار اللہ ہے. ہمارے اعمال ہمارے لیے اور تمہارے اعمال تمہارے لیے ہیں. اور اللہ کہتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو جمع کرے گا اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. دیکھیے سورت میں کتنی دفعہ ہم یہ بات پڑھ رہے ہیں کہ آخر ہم نے اللہ کے پاس جانا ہے اور وہی ہمیں ہمارا حساب کرے گا اور ہمارے اچھے اعمال کا بدلہ ادھر دیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ. لیکن پھر یاد کر لیجئے کہ جس کا حق نہیں دیا ہوگا اس دن اللہ سبحانہ تعالیٰ مظلوم کو یہ اختیار دے گا کہ وہ اپنا حق جب لینے آئیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں کو کہیں گے کہ اس بندے کے نامہ اعمال سے اس کی نیکیاں نکال کے اس کے نامہ اعمال میں ڈال دو.
اور جب नेकियां ख़त्म हो जाएंगी और अगर कोई हक लेने आ गया तो उसके गुनाह उसकी नामा माल में डाले जाएंगे, और वो बंदा जो इतनी खुशियों के साथ जाएगा तो मैंने तो आज तक कोई नमाज कज़ा नहीं की, हज नहीं छोड़ा हुआ, मतलब अपने फ़राइज़ पूरे किए हुए, रोज़े रखे हुए, मैंने ये भी किया, मैंने वो भी किया। वहाँ पे अगर आप इंसानों के हकूक़ अदा ना किए करके जाएंगे, लोग हक लेने आ जाएंगे। तो आप हमें क्या देखना है? हमें देखना है कि हमारे, देखिए हम अक्सर ये होता है कि हम अपने हक मांगने में बड़े तेज होते हैं कि मेरे लिए ये नहीं किया, मुझे ये नहीं दिया, मेरे बच्चों ने आगे से ये कर दिया, खामन ने ये कर दिया, फलानी मेरी सास ने मुझे ये कह दिया, नंदों ने ये जवाब दे दिया। हर वक्त हमें अपने गेन करने का, हमारा अपना क्या हक है उसकी फिक्र रहती है, लेकिन हमने क्या देना है उसका हिसाब का कोई फिक्र नहीं है, जिसका हिसाब देना है। तो ये सारे अगर अपना हक लेने आ जाएंगे तो फिर क्या होगा? तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और जो लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला की बातों में झगड़ा डालते हैं इसके बाद कि मखलूक उसे मान चुकी, इन पर गजब है और इनके लिए सख्त अजाब है। अल्लाह ताला ने हक के साथ किताब को नाजिल किया। आप देखिए बार बार कुरान की बात आ रही है। अब आपने अहद कर लेना है कि इस रमजान के बाद मैं इस किताब को ऐसे समझूंगी जैसे मैं अपनी जात को समझती हूँ। मैं ऑन करना शुरू कर दूंगी इस किताब को कि मुझे पता होगा कि मेरे रब के अहकामात क्या हैं, और फिर अल्लाह से मैं मदद मांगूंगी कि इस कुरान को मेरी जात पे नाजिल कर दे। आमीन सुम आमीन। और तराजू भी उतारी है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि और आपको क्या खबर, शायद कि क़यामत करीब ही हो, और इसकी जल्दी इन्हें पड़ी है जो उसे मानते ही नहीं है। जो इसको क़यामत को मानते नहीं है, उसके लिए कोई अमल नहीं करते, उनको ज्यादा जल्दी पड़ी हुई है कि आखिर कब आएगी, रोज रोज हमें सुनाते हो। और जो इस पर यकीन रखते हैं वो तो डरते हैं इस बात से कि क़यामत आएगी। उन्हें इसके हक होने का पूरा इल्म है। याद रखो, जो लोग क़यामत के मामले में लड़ते झगड़ते हैं वो दूर की गुमराही में पड़े हुए हैं। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बड़ा ही लुत्फ करने वाला है, जिसे चाहता है कुशादा रोज़ियां अता करता है, और वो बड़ी ताकत वाला है और बड़े गलबे वाला है। जिसका इरादा आखिरत की खेती का हो, हम इसे इसकी खेती में तरक्की देंगे, और जो दुनिया की खेती का तलब करने वाला हो, हम इसे भी कुछ ना कुछ दे देंगे, और लेकिन उस शख्स का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होगा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इन लोगों ने ऐसे शरीक मुकर्रर कर रखे हैं जिन्होंने ऐसे अहकाम दीन मुकर्रर कर दिए हैं जो अल्लाह के फरमाए हुए नहीं हैं। अगर फैसले के दिन का वादा ना होता तो अभी ही अल्लाह सुब्हानहू तआला इनके दरमियान फैसला कर चुके होते। देखिए फिर वही बात आ गई कि अगर तकदीर में ये दिन का फैसला ना लिखा होता कि क़यामत कब आएगी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि कब का फैसला कर दिया होता। ये अक्सर ऐसा नहीं होता, हम कहते हैं कि इतनी बुराइयां आ गई, इतनी फहाशी आ गई, इतनी लोग ये कर रहे हैं, कैसे ऐसे हो सकता है, क़यामत क्यों नहीं आ जाती, क़यामत क्यों नहीं टूट जाती। जवाब है ये कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अगर फैसले का दिन मुकर्रर ना होता तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कब का फैसला कर चुके होते। यकीनन इन जालिमों के लिए ही दर्दनाक अजाब है। आप देखेंगे कि ये जालिम अपने अमाल से डर रहे होंगे जिनके वबाल इन पर वाक़या होने वाले हैं, और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए वो बहिश्तों के बागात में होंगे, और जो ख्वाहिश करेंगे अपने रब के पास मौजूद पाएंगे। यही बड़े फजल की बात होगी। यही वो है जिसकी बशारत अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने इन बंदों को दे रहा है जो ईमान लाए और सुन्नत के मुताबिक नेक अमल किए। तो कह दीजिए कि मैं इस पर तुमसे कोई बदला नहीं चाहता हूँ मगर मोहब्बत और रिश्तेदारी की। जो शख्स कोई नेकी का काम करता है हम इसके लिए नेकियों में और बढ़ा देते हैं। बेशक अल्लाह सुब्हानहू तआला बहुत बख्शने वाला और बहुत कदर करने वाला है। यहाँ पे जो हमने ये पढ़ा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उनको कहो कि लेकिन रिश्तेदारी का तो ख्याल करें, कि जब वो तंग करते थे, अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात नहीं मानते थे, कुरान पे बिलीव नहीं कर रहे थे, तब मुशरिकीन मक्का पर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ईमान वाले और जो नेक लोग हैं, अल्लाह कहते हैं कि मैं उनकी दुआएं सुनता हूँ और उन्हें अपने फजल से और बढ़ाकर भी देता हूँ, और कुफार के लिए तो सख्त अजाब है। अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने सब बंदों की रोजी फराख कर देते तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते कि तो जमीन पर फसाद बर्पा कर देते, लेकिन वो अंदाजे के साथ जो कुछ चाहता है नाजिल फरमाता है और अपने बंदों से पूरा बखबर है और खूब देखने वाला है। वही है जो लोगों के नाउमीद हो जाने के बाद बारिश बरसाता है और अपनी रहमत फैला देता है, और वही है जो कारसाज और काबिल हम्द और तारीफ है। और उसकी निशानियों में से आसमान और जमीन की पैदाइश है और इसमें जानदारों का फैलाना, और उस पर भी कादिर है कि जिसे चाहे वो जब चाहे उनको जमा कर ले।
اور اتنی खूबसूरत अब ये आया है, आप इसको याद कर लीजिए ताकि हमारा ये कॉन्सेप्ट ही एक अच्छे से क्लियर हो जाए कि जब कभी हम पे कभी कोई आजमाइश आ जाती है, कभी मुसीबत आती है, तो हमारा रवैया उस वक्त क्या होना चाहिए। ये बहुत बड़ा सबक है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन, कि जो भी पहुंचती है तुम्हें कोई भी मुसीबत, फबिमा कसबत आइदीकुम, कि वो तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है। व याफू अन कसीर, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तो बहुत से गुनाह यूं ही तुम्हारे माफ कर देते हैं। अब यहाँ पे देखिए कितना बड़ा सबक है कि जो मुसीबत तुम्हें इंसान पहुंचती है वो तेरे अपने हाथों की कमाई है। और हमें ये कैसे पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि जो लोग अल्लाह की नाफरमानी करते हैं उसकी सबसे छोटी से छोटी सजा ये होती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उस बंदे के जो महकूम लोग होते हैं, जो उसके अंडर लोग होते हैं, हमारे अंडर कौन है, हमारे कुछ नौकर होंगे या फिर हमारी औलाद है ऑफ कोर्स, और या फिर अगर हम किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं या कहीं जॉब ऐसी कर रहे हैं कि हमारे अंडर कोई लोग हैं, तो वही हमारे अंडर हो सकते हैं ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो उनको उनका नाफरमान बना देते हैं। जब कभी ऐसा हो कि औलाद नाफरमानी कर रही है या आपके अंडर जो लोग हैं नाफरमानी करें, फौरन रुजू अल्लाह सुब्हानहू तआला से करें। अल्लाह सुब्हानहू तआला तौबा कबूल करने वाला है, वो फौरन माफी दे देंगे इंशाअल्लाह, और फौरन जो चीजें गलत हो रही हैं वो अपनी जगह पे आके बैठ जाएंगी। और अल्लाह आगे क्या हमें बता रहे हैं, और तुम हमें जमीन में आजिज करने वाले नहीं हो सकते हो, तुम्हारे लिए सवाए अल्लाह ताला के ना कोई कारसाज है और ना ही कोई मददगार है, तो मदद तो अल्लाह से ही मांगनी है ना। और फिर दरिया में चलने वाली पहाड़ जैसी कश्तियां इसकी निशानियों में से हैं, और अगर वो चाहे तो हवा बंद कर दे और ये कश्तियां समुंदर पर रुकी रह जाएं, यकीनन इसमें हर सब्र करने वाले और शुक्र करने वाले के लिए निशानियां हैं, या इन्हें इनकी करतूतों के बायस तबाही कर दे। वो तो बहुत सी खताएं यूं ही दरगुजर कर देते हैं, और ताकि वो लोग हमारी निशानियों में झगड़ते हैं और मालूम कर लें कि इनके लिए कोई छुटकारा नहीं है। वो तुम्हें जो कुछ दिया गया है वो दुनिया के लिए कुछ यूं ही सा असबाब है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास जो है, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो बहुत अच्छा है और पायदार भी है। और इनके लिए जो ईमान लाए और सिर्फ अपने रब पर भरोसा रखते हैं और कबीरा गुनाहों से और बेहयाई से बचते हैं। देखिए हमने ये पढ़ा ना, इन्ना सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, तो ये देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे कहते हैं जो कबीरा गुनाहों से और बेहयाई से बचते हैं और गुस्से के वक्त भी माफ कर देते हैं, गुस्से के वक्त भी माफ कर देते हैं, और अपने रब के फरमान को कबूल करते हैं, नमाजों की पाबंदी करते हैं, और उनका हर काम आपस के मशवरे से होता है, एक दूसरे से मशवरा कर लेते हैं, और जो हमने उन्हें दे रखा है इसमें से हमारे नाम पर कुछ ना कुछ खर्च करते रहते हैं। और जब इन जालिम और ज्यादती करते हैं, और जब इन पर जुल्म और ज्यादती हो तो सिर्फ बदला लेते हैं, ज्यादती नहीं करते। बदला लेने का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हुक्म दिया कि अगर तुम बदला ले सकते हो तो जरूर बदला लो, लेकिन उससे बढ़कर नहीं करना। और अल्लाह कहते हैं और बुराई का बदला इसी जैसी बुराई से, जितनी किसी ने बुराई की उतनी ही बुराई से देते हैं, और जो माफ कर दे और इस्लाह कर ले तो इसका अजर तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के जिम्मे है। देखिए जिसका अजर अल्लाह के जिम्मे हो, अल्लाह अकबर, वो अपनी शान से, जिसको हमारी औकात क्या है, हम किसी को दें भी तो हम क्या दे सकते हैं, हम किसी से मांगे भी तो क्या मांग सकते हैं। जब अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उसका अजर उसके जिम्मे आ जाता है तो उसकी तो शान ही देखें क्या होगी। और फिर अल्लाह कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जालिमों से मोहब्बत नहीं करते हैं, और जो शख्स अपने मजलूम होने के बाद बराबर का बदला ले ले, मजलूम होने के बाद बराबर का बदला ले ले, तो ऐसे लोगों पर इल्जाम कोई नहीं है, वो ले सकते हैं। ये रास्ता सिर्फ उन लोगों पर है जो खुद दूसरों पर जुल्म करें और जमीन में नाहक फसाद करते फिरें, यही लोग हैं जिनके लिए दर्दनाक अजाब है। और जो शख्स सब्र कर ले, जो सब्र कर ले और माफ कर दे, यकीनन ये बड़ी हिम्मत के कामों में से है, और जिसे अल्लाह बहका दे इसके बाद कोई चारा साज नहीं। वो तो देखेगा कि जालिम लोग अजाब को देखकर कह रहे होंगे, और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं उस दिन सब लोग ये देखेंगे कि जालिम लोगों पर जब अजाब होगा कि उनके पास वापसी की कोई उम्मीद नहीं होगी, और तू देखेगा उन्हें कि वो जहन्नम के सामने ला खड़े किए जाएंगे, मारे जिल्लत के झुके हुए होंगे, और कन आंखों से, और जैसे होता है ना कि चोर आंखों से देखना, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ऐसे देख रहे होंगे, और ईमान वाले साफ कहेंगे
کہ حقیقی ضیاءکار وہ ہیں جنہوں نے آج قیامت کے دن اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو نقصان میں ڈال دیا. دیکھیں آپ خود بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی نقصان میں ڈال دیا. دیکھیں میں اکثر ایسی آیت جب پڑھتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدمی کو جو ذمہ داری دی تھی نا کہ گھر کا قوام بنایا تھا، وہ آیت جب ہم پڑھتے ہیں تو اکثر ہمارے دل میں ہوتا ہے کہ آدمی کو ایک درجہ بڑی فضیلت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی، وہ دیکھیں اس پہ بوجھ کتنا بڑا ڈال دیا. اس کو جواب دہی دینی ہوگی نا کہ وہ قوام جو ہے اس کے گھر والے، اس کے بچے اور اس کی بیوی کا ایکٹ کیا ہو رہا ہے، وہ دینی طور پہ کیا کر رہی ہیں اور کیسے کر رہی ہیں. اگر وہ ان کی بے دینی پہ اوکے ہے تو اس کو تو جواب دینا پڑے گا نا آگے جا کے. یہ بڑی سوچنے کی بات ہے، ان پہ بڑی بھاری ذمہ داری ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یاد رکھو کہ یقیناً ظالم لوگ دائمی عذاب میں ہوں گے. ان کی کوئی مددگار نہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے الگ ان کی امداد کر سکے، اور جسے اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے تو کوئی راستہ نہیں ہے. اپنے رب کے حکم مان لو اس سے پہلے کہ اللہ کی جانب سے وہ دن آ جائے جس کا ہٹ جانا ناممکن ہے. تمہیں اس روز نہ تو کوئی پناہ کی جگہ ملے گی، نہ چھپ کر کہیں چھپ سکو گے. اگر یہ منہ پھیر لیں تو ہم نے آپ کو ان پر نگہبان بنا کر نہیں بھیجا، آپ کے ذمہ تو صرف پیغام پہنچا دینا ہے. ہم جب کبھی انسان کو اپنی مہربانی کا مزہ چکھاتے ہیں تو وہ اس پر اترانے لگ جاتا ہے، اور اگر انہیں اس کے اعمال کی وجہ سے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو بے شک انسان بڑا ہی ناشکرا ہے. آسمان اور زمین کی سلطنت اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہے، اور جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے. کتنی خوبصورت دیکھیں یہ آیت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ جسے چاہتا ہے بیٹے عطا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے ملا جلا کر بیٹے یا بیٹیاں دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے اس کو بانجھ کر دیتا ہے. اللہ اکبر. یہ اتنی بڑی آیت ہے کہ اس کے بعد میں اکثر یہ کہتی ہوں کہ دیکھیں پھر ایک امید ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کہ دعا کا ہتھیار ہے ہمارے پاس، کہ اگر تقدیر میں یہ لکھ دیا گیا ہے تو دعا تو اس کو ہٹا سکتی ہے نا. اور وہ بات ہمیں کس نے سکھائی ہے؟ ہمیں اسی قرآن نے سکھائی ہے. اللہ سے دعا کریں. جن جن کے اولاد نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی کسی کو اس مشکل میں نہ آزمائے، اور وہ بڑے علم والا اور کامل قدرت والا ہے. ناممکن ہے کہ کسی بندے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کلام کرے مگر وحی کے ذریعے یا پردے کے پیچھے سے یا کسی فرشتوں کو بھیجے، اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے جو چاہے وہی کرے. بے شک وہ بدتر ہے اور حکمت والا ہے. اور اسی کی طرف ہم نے آپ کی طرف اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف اپنے حکم سے روح کو اتارا. آپ اس سے پہلے یہ بھی نہیں جانتے تھے کہ کتاب اور ایمان کیا چیز ہے، لیکن ہم نے اسے نور بنایا، اس کے ذریعے سے اپنے بندوں میں سے جسے چاہتے ہیں ہدایت عطا کرتے ہیں. دیکھیے آج آپ قرآن سن رہے ہیں نا، آپ دیکھیے کہ یہ آپ سوچیں ذرا کہ کتنی بڑی بات ہے. آپ اللہ کا کلام سن رہے ہیں، اللہ نے آپ کو چن لیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے اپنا کلام کسی کو نہیں سناتے ہیں. جن کے دلوں میں ایسی چیز ہوتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں سے اٹھا دیتے ہیں اس کو. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے چن لیتے ہیں لوگوں کو اور ہدایت دیتے ہیں. بے شک آپ راہ راست پر ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس اللہ کی راہ کی جس کی ملکیت میں آسمان اور زمین کی ہر چیز ہے. دیکھیں پھر وہی بات کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار یہ کہتے ہیں کہ آسمان اور زمین میں جو کچھ بھی ہے اس کے اندر ہم بھی تو ہے نا، اس کا مالک صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے. وہی قیامت کے دن اس کا سوالوں کے جواب پوچھ لے گا سارے کے سارے. اور آگاہ رہو کہ سب کام اللہ ہی کی طرف لوٹائے جائیں گے. کچھ یہاں پہ نہیں واپس رہنا، سب اللہ کے سامنے حاضر ہو جائیں گے. بہت خوبصورت صورت تھی. انشاءاللہ اب ہم ایک اگلی صورت کا آغاز کرتے ہیں. اس میں اتنی پیاری اب چھوٹی چھوٹی صورتیں آ رہی ہیں اور اس میں اتنے خوبصورت پیغام ہے. ایکچولی یہ ہے کہ اگر ہماری توحید پکی ہو جائے گی نا، جب اللہ سے محبت پکی ہو جائے گی تو سب کچھ ہمارا راستے جو ہوتے ہیں نا، جیسے پزل ایک ہوتا ہے ہم جوڑ رہے ہیں، ادھر کا ادھر لگا رہے ہیں، اور جیسی توحید پکی ہوتی ہے سارے پزل اپنی جگہ پہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں. پھر آپ کا وہ حال ہو جاتا ہے کہ میں سانس بھی لوں تو میں اللہ کی مرضی کی، میں سانس بھی لوں تو ایسے لوں کہ میرا رب اس سے خوش ہو جائے. ہر سانس اللہ بن جاتا ہے، ہر سانس سے اللہ کی آواز نکلتی ہے. اللہ کرے کہ ہمارا وہ مقام ہو جائے. آمین ثم آمین. اب سورت زخرف مکی سورہ ہے. اس میں 89 آیتیں ہیں اور اس میں 7 رکوع ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے.
حامیم حروف مقطعات ہیں، والکتاب المبین اور قسم ہے اس واضح کتاب کی. دیکھیں کتنی دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے. آپ نے کتنی آیات میں دیکھا کہ یہ کتاب حق ہے. اس کے اندر جتنے احکامات ہیں، کس کے لیے احکامات ہیں؟ ہمارے لیے ہیں. اور کن کے لیے اتارے گئے؟ ہم ہی جب نہیں پڑھیں گے، ہم نہیں جانیں گے تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ہمارے رب نے کیا کہا ہے؟ قیامت کے دن جا کے کیا کھڑے ہو کے کہہ دیں گے کہ نہیں آیا تھا؟ اب دیکھیے ہماری زبان ہم سیکھتے ہیں نا. ابھی فار ایگزامپل انگلش ہے، ہماری زبان نہیں ہے، ہم نے سیکھی ہے نا، اس میں عبور بھی حاصل کر لیا. لیکن کیا اتنا ہمارے دماغ میں یہ چیز کیوں نہیں آتی ہے کہ یہ کلام اللہ کا کلام ہے؟ اس زبان کو سیکھیں. اور اس انگلش تو ہم نے ویسے ہی سیکھ لی تھی نا، اس کو تو ہم اس شوق اور اس ذوق سے سیکھیں کہ یہ میرے رب کا کلام ہے. اس کے ایک ایک لفظ پہ 10 نیکی ملتی ہے، ایک ایک حرف پہ 10 نیکیاں ملتی ہیں. اس میں میرے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں بندے پہ. اس کو دیکھنے سے آنکھوں کو ٹھنڈک مل جاتی ہے. تو اس کلام کو نہ سیکھیں تو کتنی بڑی، میں کہتی ہوں کہ انسان کو کیا کہنا چاہیے، لفظ بھی نہیں سمجھ آتے ہیں کہ کتنی بڑی ہماری کمزوری ہو جاتی ہے. بس اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پھر وہی کہتے ہیں کہ دعا مانگے، مدد مانگے کہ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اس کتاب کی حکمت کو سمجھے، اس پہ عمل کرنے والے بن جائے. آمین ثم آمین. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ، اسی لیے میں جو آپ کو کہہ رہی تھی نا کہ عربی زبان ہے تو اس کو سیکھیں ہم لوگ، تو اللہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو عربی زبان کا قرآن بنایا ہے کہ تم سمجھ لو. اب ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے، ہم کہتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے، اب ہم یہ زبان ہماری نہیں ہے تو ہماری نہیں ہے تو ہم نے سمجھنی نہیں ہے نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم سمجھو اب اس کو. یقیناً یہ لوح محفوظ میں ہے اور ہمارے نزدیک بڑی بلند والی اور حکمت والی کتاب ہے. ایسی کتاب کو کیوں نہ سمجھے؟ اور پھر کیا ہم اس نصیحت کو تم سے اس بنا پر ہٹا لیں کہ تم حد سے گزر جانے والے لوگ ہو؟ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے اگلے لوگوں میں بھی کتنے ہی نبی بھیجے ہیں، جو نبی ان کے پاس آیا اور لوگوں نے اس کا مذاق اڑایا. پھر ہم نے ان میں سے زیادہ زور آوروں کو تباہ کر ڈالا اور اگلوں کے لیے مثالیں بنا دی. اگر آپ ان سے دریافت کریں کہ آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا، تو یقیناً یہی جواب دیں گے کہ انہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا کیا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنا دیا اور اس نے تمہارے لیے راستے بنا دیے تاکہ تم اس پہ راستہ پا سکو. اور اسی نے آسمان سے ایک اندازے کے مطابق پانی نازل فرمایا اور پس ہم نے اس میں مردہ شہر کو آباد کیا، اسی طرح تم نکالے جاؤ گے. دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار بارش کی اگزامپل دیتے ہیں نا کہ مردہ شہر تھا، اس میں بارش ہوئی، کس طرح سے پودے نکلتے ہیں ادھر، کس طرح سے وہ پھل نکالتے ہیں، کیسے سارا کچھ ہوتا ہے. تو قیامت سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اسی طرح سے بارش ہوگی تو سب انسان جو ہیں وہ جیسے پودے نہیں اگتے ہیں اسی طرح سے اپنی قبروں میں سے اگ آئیں گے، نکل آئیں گے باہر. اور اللہ کہتے ہیں کہ جس نے تمام چیزوں کے جوڑے بنائے ہیں اور تمہارے لیے کشتیاں بنائی اور چوپائے جانور پیدا کیے جن پر تم سوار ہوتے ہو تاکہ تم ان کی پیٹھوں پر جم کر سوار ہوا کرو، پھر اپنے رب کی نعمت کو یاد کرو جب اس پر ٹھیک ٹھاک بیٹھ جاؤ. اور پھر جیسے ہم گاڑی میں بیٹھتے ہیں، جہاز میں جاتے ہیں یا کہیں بھی سفر میں نکلتے ہیں تو اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعا بھی ہمیں سکھائی کہ جب اطمینان سے بیٹھ جاؤ تو پھر دعا کیا کرو کہ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین، کہ پھر یہ مانگا کرو اور کہو کہ پاک ذات ہے اس کی جس نے اسے ہمارے بس میں کر دیا، حالانکہ ہم اس کو قابو کرنے کی طاقت نہیں رکھتے تھے. کہ اب دیکھیں گاڑی میں بیٹھ کے جب ہم یہ دعا پڑھتے ہیں تو کتنا سکون ہو جاتا ہے نا کہ پھر ڈر ہی نہیں لگتا کیونکہ گاڑی میں بیٹھے ہوئے گاڑی کبھی بھی ہماری بریکس ایسے ہو سکتا ہے کہ ایک دم سے فیل ہو جائیں، کوئی آ کے ہمیں مار دے یا ہماری گاڑی چلانے کے طریقہ ٹھیک نہ ہو. تو ہم پہلے اللہ سے دعا کریں کہ جس سواری پہ ہم بیٹھے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر آپ اس کو اپنے قابو میں نہ رکھیں گے تو ہمارے تو اختیار میں نہیں ہے، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اپنے اختیار میں کر لیتے ہیں. اور پھر اللہ کہتے ہیں کہ اور بالیقین ہم اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اور انہوں نے اللہ کے بعض بندوں کو اس کا جز ٹھہرا دیا. یقیناً انسان بڑا کھلا ناشکرا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق میں سے بیٹیاں تو خود رکھ لیں اور تمہیں بیٹوں سے نواز دیا، حالانکہ ان میں سے کسی کو
جب اس کی خبر دی جاتی ہے جس کی مثال اس نے اللہ رحمان کے لیے بیان کی تو ان کے چہرے سیاہ پڑ جاتے ہیں اور غمگین ہو جاتے ہیں کہ اللہ کی اولاد لڑکی ہیں جو زیورات میں پلتی ہیں۔ دیکھیں یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ عورتوں کو زیوروں کا شوق ہوتا ہے، یہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی کہہ دیا نا، اور جھگڑے میں اپنی بات بھی واضح نہیں کر سکتی، یعنی اتنی نازک مزاج ہوتی ہیں۔ یہ بالکل ایسے لگتا ہے کہ جیسے کسی معصوم سی نازک سی کسی لڑکی کی بات ہو رہی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جب جھگڑا ہوتا ہے تو بات بھی واضح نہیں کرتی، رونا شروع ہو جاتی ہے نا جیسے۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ اب میرے لیے تو کہتے ہیں کہ فرشتوں کو بیٹیاں بنا دیا، اپنے لیے تو لڑکے رکھتے ہیں، کہ ایسے تو کیسا یہ فیصلہ کرتے ہیں؟ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ لڑکیاں اچھی نہیں ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ انہی کی، ان کے مائنڈ، ان کا جو سیٹ اپ ہے اس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ دیکھو وہ کیسی بات کرتے ہیں کہ جو کم درجے کی اپنے لیے چیز سمجھتے ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے منسوب کرتے ہیں۔ اور انہوں نے فرشتوں کو جو رحمان کی عبادت گزار ہیں عورتیں قرار دے رکھا ہے۔ کیا ان کی پیدائش کے موقع پر یہ موجود تھے؟ ان کی یہ گواہی لکھ لی گئی ہے اور ان سے اس چیز کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ دیکھیں انہوں نے کیا کہا تھا کہ فرشتے اللہ کی بیٹی ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ لکھ لیا گیا ہے۔ ان کا کہنا ہم کتنی باتیں کرتے ہیں، ہماری گواہیاں قیامت کے دن نہیں اللہ کے سامنے پیش ہوں گی۔ ہم تو ایسے بات کر جاتے ہیں، فلاں نے یہ کہا، اس کا یہ بات، جھوٹی سچی بات، ادھر سے سنی بات دھڑ سے ادھر بتا دی، اچھا اس کو بتا کے پھر اس کو مصیبت میں ڈال دیتے کہ تم کسی کو نہ بتانا، میں تمہیں بتا رہی ہوں، اب وہ بیچاری کا پیٹ بھلے پھٹ جائے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ گواہیاں لکھ لی جائیں گی جو کچھ تم اس دنیا میں کرتے ہو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھے گا، باز پرس کی جائے گی۔ اور کہتے ہیں کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم اس کی عبادت نہ کرتے، ان کی عبادت نہ کرتے، انہیں اس کی کچھ خبر نہیں ہے، یہ تو صرف جھوٹی باتیں کرتے ہیں۔ کیا ہم نے انہیں اس سے پہلے کوئی اور کتاب نہیں دی تھی جسے یہ مضبوطی سے تھامے ہوئے تھے؟ نہیں، بلکہ یہ تو کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے باپ دادوں کو ایک مذہب پر پایا اور ہم انہی کے نقش قدم پر چلیں گے۔ اور اسی طرح آپ سے پہلے بھی ہم نے جس بستی میں کوئی ڈرانے والا بھیجا وہاں کے اسودہ حال لوگوں نے یہی جواب دیا۔ اسودہ حال اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، دیکھیں یہ بھی آپ نے بار بار پڑھا ہے کہ ہوتا کیا ہے کہ جو لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑا نوازا ہوتا ہے یا پھر بڑا پڑھے لکھے ایک طبقہ ہوتا ہے، ان کے دماغ میں اگر پڑھا لکھا تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر اس پڑھے لکھے کے ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے پاس ہدایت نہیں ہے نا، اللہ کی کتاب ان کی زندگی میں نہیں کھلی ہے، پھر وہ ایسی شرک کرتے ہیں، پھر وہ ایسا جواب آگے سے دیتے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے نالج کو اپنا خدا بنا لیتے ہیں نا، کہ ہمیں عقل ہے، ہمیں پتہ ہے۔ لیکن میں آج یہ بات سوچ رہی تھی کہ دیکھیں کہ آج جو کرونا آ گیا، وائرس آ گیا، کتنی بے بسی ہوگی، کہاں گئے وہ سب بڑے بڑے ڈاکٹر، کہاں گئے وہ بڑے بڑے کیمسٹ، کہاں گئے وہ بڑی بڑی چیزیں نکالنے والے کہ اس کو یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے۔ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو بے بس کر دیا کہ چپ کر کے اب بیٹھو اور دیکھو کہ میری قدرت کیا ہے۔ اب بھی اگر ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نہ پہچانے، اور دیکھیے وقت کتنا خوبصورت ہے کہ ایک تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ دیکھو کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کو بے بس کرتا ہے، اور دوسرا مہینہ دیکھے کتنا خوبصورت کہ اس میں ہمیں توبہ کا موقع بھی مل گیا اور ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو منانے کا بھی موقع مل گیا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جب اپنی قدرت دکھانے پہ آ جاتے ہیں تو انسان کو اسی طرح سے بے بس کر دیتے ہیں۔ اور اللہ کہتے ہیں کہ اسی طرح آپ سے پہلے بھی ہم نے جس بستی پر کوئی ڈرانے والا بھیجا وہاں کے اسودہ حال لوگوں نے یہی جواب دیا کہ ہم نے اپنے باپ دادوں کو ایک راہ پر اور ایک دین پر پایا ہے اور ہم انہی کے نقش قدم پر چلیں گے۔ اے نبی نے آپ کہہ دیجئے کہ اگرچہ میں تمہارے پاس اس سے بہت بہتر دین لے کے آیا اور جس پر تم نے اپنے باپ دادوں کو پایا، تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم اس کے منکر ہیں جسے تو دے دے۔ بس ہم نے ان سے انتقام لیا اور دیکھ لے جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے۔ اور جبکہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے اور اپنی قوم سے فرمایا کہ میں ان چیزوں سے بیزار ہوں جن کی تم عبادت کرتے ہو، بجز اس ذات کے جس نے مجھے پیدا کیا اور وہی مجھے ہدایت دے گا۔ اور ابراہیم علیہ السلام اسی کو اپنی اولاد میں بھی باقی رہنے کے لیے چھوڑ گئے تاکہ لوگ شرک نہ کریں، بلکہ ان میں سے ان لوگوں کو اور ان کے باپ دادوں کو سامان اور اسباب دیے، یہاں تک کہ ان کے پاس حق کو صاف صاف سنانے والا رسول آ گیا، اور حق کے پہنچتے یہ بول اٹھے کہ یہ تو سراسر جادو ہے اور ہم اس کے منکر ہیں، اور کہنے لگے کہ یہ قرآن ان دونوں بستیوں میں سے کسی بڑے آدمی پر نازل کیوں نہیں ہوا۔
मुशरिकीन मक्का कहा करते थे कि इतने बड़े बड़े सरदार ताइफ में देखो और इधर मक्का के अंदर भी कुरैश में भी इतने बड़े सरदार हैं, तो इनके ऊपर कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वही की, उनके ऊपर क्यों नहीं आई है? तो अल्लाह कहते हैं कि क्या आपके रब की रहमत की तकसीम पर ये झगड़ रहे हैं? और आप अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर ये बात ना होती कि तमाम लोग एक ही तरीके पर हो जाएंगे, तो रहमान के साथ कुफर करने वालों के अल्लाह सुब्हानहू तआला, ये भी इतनी खूबसूरत आयत है, इसको भी अब गौर से देखिए। मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ खुलासा। ये मेरी फेवरेट आयत है, मैं अक्सर ये दर्स में भी कोट करती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहते तो वो जो काफिर है ना, क्योंकि क्या करते हैं वो लोग जो अल्लाह को नहीं मानते, कोई दुनिया चाहिए, पैसा चाहिए, कारोबार में तरक्की, दिन रात पागलों की तरह लग जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर मैं चाहता तो उनके घरों को सोने का बना देता, वो सीढ़ियां जिस पे चढ़ते हैं चांदी की बना देता, वो तकिए मसनदों पे बैठे होते हैं उसको ऐसा बना देता। लेकिन इसलिए कि मोमिन लोग देखकर कहीं ये ना समझे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इन लोगों से खुश है, कि इतनी हकीर दुनिया है कि जिसको हासिल करने के लिए इतनी ये अपने अल्लाह को भूल गए हैं। तो अल्लाह कहते हैं मैं तो चाहूं कि इतनी हकीर चीज को इनके पांव के नीचे डाल दूं। लेकिन देखिए फिर आगे इस आयत को पढ़ के देखते हैं कि अल्लाह कैसे बयान करते हैं कि और अगर ये बात ना होती कि तमाम लोग एक ही तरीके पर हो जाएंगे, मीन्स कि जो मोमिन है वो भी कहीं काफरों की तरह या जो मुनकर है मुनाफिकों की तरह ना हो जाए, तो रहमान के साथ के अल्लाह के साथ कुफर करने वालों के घरों की छतों को अल्लाह कहते हैं कि हम चांदी की बना देते, और उनके जीनों को, उनकी सीढ़ियों को भी जिन पर वो चढ़ते हैं, और उनके घरों की दरवाजों और तख्तों पर जिन पर वो तकिया लगाकर बैठते हैं, सोने की बना देते। और ये सब कुछ यूं ही सा दुनिया की जिंदगी का सामान है, और आखिरत तो आपके रब के नजदीक सिर्फ परहेजगारों के लिए है। आखिरत में सिर्फ अल्लाह के मुत्तकियों परहेजगारों को मिलेगा, दुनिया में भले उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला अता करें। और अल्लाह कहते हैं और जो शख्स रहमान की याद से गफलत करे, हम इस पर एक शैतान मुकर्रर कर देते हैं, वही इसका साथी रहता है और वो इन्हें राह से रोकते हैं, और ये इसी ख्याल में रहते हैं कि ये हदायत याफ्ता हैं। यहाँ तक कि जब वो हमारे पास आएगा, कहेगा कि काश वो शैतान जो है उसमें और मेरे दरमियान मशरिक और मगरिब की दूरी हो जाती, ये तो बड़ा ही बुरा साथी निकला। क्या बस तू बहरे को सुना सकता है या अंधे को राह दिखा सकता है, और जो कि खुली गुमराही पे हो? बस अगर हम तुझे यहाँ से ले भी जाएं तो भी हम इनसे बदला लेने वाले हैं, या जो कुछ इनसे वादा किया गया है वो तुझे दिखा दे, हम इस पर भी कुदरत रखते हैं। बस जो वही आपकी तरफ की गई है इसे मजबूती से थामे, बेशक आपका रब हक बताने वाला है और बेशक आप राह रास्त पर हैं। और यकीनन ये खुद आपके लिए और आपकी कौम के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि नसीहत है, और अनकरीब तुम लोग पूछे जाओगे। और हमारे इन नबियों से पूछो जिन्हें हमने आपसे पहले भेजा था कि क्या हमने सवाए रहमान के और महबूद मुकर्रर किए थे जिनकी तुम इबादत करते हो। और हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी निशानियां देकर फिरौन और उसके उमरा के पास भेजा, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जाकर कहा कि मैं तुम्हारे पास जहां के रब का रसूल हूं। बस जब उन्होंने हमारी निशानियां देख ली तो वो बेसाख्ता इन पर हंसने लगे, मजाक उड़ाने लगे, और हम इन्हें जो निशानियां दिखाते थे वो दूसरी से बढ़ चढ़ कर थी, और हमने इन्हें अजाब में पकड़ लिया और वो तब भी बास ना आए। और उन्होंने कहा कि ये तो सरासर जादू है, हमारे लिए अपने रब से इसकी दुआ कर जिसका उसने तुझसे वादा किया है, यकीन मान के हम राह रास्त पर आ जाएंगे। अब फिर जब उसने अजाब उनसे हटा लिया तो उन्हें इसी वक्त अपने कौल और करार से हट गए। देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वही बात कह रहे हैं ना कि वो कहते थे कि आप अपने रब से दुआ करें, हम अगर देख लेंगे मुझसे तो हम हक पर आ जाएंगे। और जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी दुआ कबूल की, उनको दिखा दिया, फिर वो पलट जाते थे। और फिर अब यहाँ पे आप देखिए कि कुरान सबसे बड़ा मौजज़ा हमारे पास है, राइट? हमारी अपनी जिंदगियों पे अल्लाह के मौजज़े नहीं जाहिर होते। आए दिन ऐसा नहीं होता कि हम कभी कहते कि माय गॉड, मैंने ये सोचा भी नहीं था, ये कैसे हो गया, अजीब सी बात हो गई मेरे साथ। तो वो मौजज़ा ही होता है ना। और हम अपनी आंख से देखते हैं, थोड़ी देर के बाद फिर भूल जाते हैं, फिर अपनी चक्रों में लग जाते हैं। और अल्लाह कहते हैं और फिरौनियों ने अपनी कौम में मुनादी करा दी और कहा कि ए मेरी कौम, क्या मिस्र का मुल्क मेरा नहीं है और मेरे महलों के नीचे क्या नहरें नहीं बहती हैं, और क्या तुम लोग देखते नहीं हो? बल्कि मैं बेहतर हूँ ये बनिस्बत इसके जो ये बेतौकीर है, मतलब इसकी कोई इज्जत नहीं है और वो साफ बोल भी नहीं सकता।
अच्छा इस पर सोने के कंगन क्यों नहीं पहनाए गए इसको, या इसके साथ अल्लाह कोई फरिश्ते ही उतार देता। उसने अपनी कौम को भला फुसलाया और उन्होंने इसी की मान ली। यकीनन ये सब नाफरमानी करने वाले थे। फिर जब उन्होंने हमें गुस्सा दिलाया तो हमने इनसे इंतकाम लिया और सबको डुबो दिया। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं बस हमने इन्हें गया गुजरा कर दिया और पिछलों के लिए मिसाल बना दी। और जब इब्ने मरियम की मिसाल बयान की गई तो इससे तेरी कौम खुशी से चीखने लगी और उन्होंने कहा कि हमारे माबूद अच्छे हैं या वो। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुझसे इनका कहना महज झगड़े की गर्ज से था, बल्कि ये लोग ही झगड़ालू हैं। ईसा अलैहिस्सलाम भी सिर्फ बंदा ही है जिस पर हमने एहसान किया और उसे बनी इसराइल के लिए निशान और कुदरत बना के भेजा। अगर हम चाहते तो तुम्हारे ऐसे फरिश्ते भेज देते जो जमीन में जानशीनी करते, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और यकीनन ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत की अलामत है, बस तुम क़यामत के बारे में शक ना करो और मेरी ताबियादारी करो, यही सच्ची राह है। और शैतान तुम्हें रोक ना दे, यकीनन वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। और जब ईसा अलैहिस्सलाम मौज़े लाए तो कहा कि मैं तुम्हारे पास हिकमत लाया हूँ और इसके लिए आया हूँ कि जिन चीज़ों को मैं तुम्हें दिखा सकूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के इनामात क्या हैं। बस अल्लाह सुब्हानहू तआला से डरो और मेरा कहना मानो। मेरा और तुम्हारा रब फक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला है, बस तुम सब इसकी इबादत करो और राह रास्त यही है। फिर बनी इसराइल की जमातों ने आपस में इख्तलाफ किया। फिर जालिमों के लिए खराबी है और दुख देने वाली आफत है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ये लोग सिर्फ क़यामत के मुंतज़िर हैं कि वो अचानक इन पर आ पड़े और उन्हें खबर ही ना हो। इस दिन गहरे दोस्त भी एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे। ये गौर कीजिए, उस दिन गहरे दोस्त भी एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे सवाए परहेजगारों के, सवाए वो आपके दोस्त जो ईमान वाले हैं। इसके अलावा आपके तमाम दोस्त अल्लाह कह रहा है कि दुश्मन बन जाएंगे। और कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला है मेरे बंदो आखिर क्यों नहीं समझ आती है। ऐसे नहीं लगता कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हो अल्लाह अकबर कि ऐ मेरे बंदो आज तो तुम पर कोई खौफ व हरास है, आज तो तुम पर कोई खौफ व हरास है और ना ही तुम गमज़दा हो। जो हमारी आयतों पर ईमान लाए, जो हमारी आयतों पर ईमान लाए उन पर कोई खौफ नहीं है। और थे भी वो फरमाबरदार मुसलमान, तुम और तुम्हारी बीवियां हशाश बशाश राजी खुशी जन्नतों में चले जाए। देखिए इसको अंडरलाइन कीजिए। ये जो कभी होता है ना, हमारे हस्बैंड हमें ताना देते हैं कि जन्नत में हूरे मिलेंगी हम लोगों को, उनको कोई हूरे नहीं मिलनी, हमने ही हूरे बन जाना है उधर जाके। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं तुम और तुम्हारी बीवियां हशाश बशाश राजी खुशी जन्नत में चले जाओगे। इनके चारों तरफ से सोने की रकाबियां और सोने के गिलासों के दौर चलाए जाएंगे। इनके जी जिस चीज की ख्वाहिश करेंगे और जिससे इनकी आंखें लज्जत पाएंगी, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं सब कुछ वहाँ मौजूद होगा और तुम हमेशा हमेशा वहाँ रहोगे। यही वो बहिश्त, यही वो जन्नत है कि तुम अपने अमाल के बदले इसके वारिस बनाए जाओगे। यहाँ तुम्हारे लिए बकसरत मेवे हैं जिन्हें तुम खाते रहोगे। और बेशक गुनाहगार लोग अजाब दोज़ख में हमेशा रहेंगे। ये अजाब कभी भी उनसे हल्का ना किया जाएगा और वो इसी में मायूस पड़े होंगे। और हमने इन पर जुल्म नहीं किया बल्कि उन्होंने खुद अपने ऊपर जुल्म किया। और पुकार पुकार कर कहेंगे कि ए मालिक, मालिक जो है वो दोज़ख के दरोगे का नाम है। तो पुकार पुकार कर कहेंगे कि ए मालिक तेरे रब हमारा काम ही क्यों ना तमाम कर दे। और कहेगा अल्लाह सुब्हानहू तआला कि नहीं सॉरी और मालिक कहेगा कि तुम हमेशा इसमें रहने वाले हो। रब्बना ला तजअलना मिनहुम, हम तो तुम्हारे पास हक ले आए लेकिन तुम में से अक्सर लोग हक से नफरत करते थे। क्या उन्होंने किसी काम का पुख्ता इरादा कर लिया है तो यकीन मानो कि हम भी पुख्ता इरादा करने वाले हैं। क्या इनका ये ख्याल है कि हम इनकी पोशीदा बातों को और उनकी सरगोशियों को नहीं सुनते हैं? यकीनन हम बराबर सुन रहे हैं, बल्कि हमारे भेजे हुए इनके पास लिख रहे हैं। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला एक एक बात कैसे खोल के बयान करते हैं कि वो तो सरगोशियां जो हम बिल्कुल ऐसे करते हैं कि किसी को फुस फुस की आवाज ऐसे आती है, वो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं सुननी जा रही है। और जो करामन कातिबीन है वो एक एक लफ्ज लिख रहे हैं। आप कह दीजिए ए नबी कि अगर बिलफर्ज रहमान की औलाद हो तो मैं सबसे पहले इबादत करने वाला होता। आसमान और जमीन और अर्श का रब जो कुछ ये बयान करते हैं इससे पाक है। अब आप इन्हें इस बहस मुबाहिसा और खेल कूद में छोड़ दीजिए। यहाँ तक कि
انہیں اس دن کے سابقہ پڑ جانے کا جس کا وعدہ دیا گیا ہے، جن کا وعدہ دیا گیا وہی آسمانوں کا معبود ہے اور زمین میں بھی وہی قابل عبادت ہے، اور وہ بڑی حکمت والا اور پورے علم والا ہے اور بہت سی برکتوں والا ہے، جس کے پاس آسمان اور زمین کے درمیان کی بادشاہت ہے۔ وہ قیامت کا علم بھی اسی کے پاس ہے اور اسی کی جانب تم سب کو لوٹائے جانا ہے۔ جہاں یہ لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں اور جنہیں یہ لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں وہ شفاعت کرنے کا اختیار نہیں رکھتے۔ ہاں، مستحق شفاعت جو ہے وہ ہے کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کو اجازت دے گا، اور اس کا علم اللہ کو ہے۔ اور اگر آپ سے دریافت کریں کہ انہیں کس نے پیدا کیا تو یقیناً جواب دیں گے کہ اللہ نے، تو پھر کہاں بھٹکے جا رہے ہیں؟ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کا پیغمبر کا اکثر یہ کہنا کہ اے میرے رب، یقیناً یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان نہیں لاتے۔ بس اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ ان سے منہ پھیر لیں اور کہہ دیں اچھا بھائی سلام، انہیں عنقریب خود ہی معلوم ہو جائے گا۔ الحمدللہ، بہت خوبصورت سورت تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ سورت جو سورت دخان ہے، اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اب ہمیں اور کیا احکامات دیتے ہیں۔ سورۃ دخان مکی سورہ ہے، اس میں 59 آیات ہیں اور 3 رکوع ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ حامیم، حروف مقطعات ہیں، والکتاب المبین، اور قسم ہے اس واضح کتاب کی۔ دیکھیں پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کتاب کی قسم کھا رہے ہیں۔ کیا قرآن پاک میں کتنا ایسے لگتا ہے کہ سینے کے ساتھ لگا دیں کہ یہ پورے کا پورا اندر اتر جائے، کسی طرح سے اس کا ایک ایک حرف اتر جائے، اس کا ایک ایک حکم اتر جائے، اللہ کسی طرح سے ہم سے راضی ہو جائے۔ اور یقیناً ہم نے اس بابرکت رات میں اس کو اتارا ہے۔ بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم ڈرانے والے ہیں، اور اس رات میں ہر ایک مضبوط کام کا فیصلہ کر دیا جائے گا ہمارے پاس سے حکم ہو کر، اور ہم ہی ہیں رسول بنا کر بھیجنے والے آپ کے رب کی مہربانی سے، اور وہی ہے سننے والا اور جاننے والا، جو رب ہے آسمان کا اور زمین کا اور جو کچھ اس کے درمیان ہے۔ اگر تم یقین رکھتے ہو کوئی معبود نہیں اس کے سوا، وہی زندہ کرتا ہے اور وہی مارتا ہے، وہی تمہارا رب ہے اور تمہارے اگلے باپ دادوں کا بھی۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بلکہ وہ شک میں پڑے کھیل رہے ہیں۔ آپ اس دن کے منتظر رہیں جبکہ آسمان ظاہر دھوئیں والا ہو جائے گا، جو لوگوں کو گھیر لے گا۔ یہ دردناک عذاب ہے۔ کہیں گے کہ اے ہمارے رب، یہ آفت ہم سے دور کر، ہم ایمان قبول کرتے ہیں۔ ان کے لیے نصیحت کہاں ہوگی؟ کھول کھول کر بیان کر دینے والے پیغمبر کے پاس آ چکنے کے بعد پھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے پھر بھی انہوں نے اس سے منہ پھیرا اور کہہ دیا کہ سکھایا پڑھایا تو یہ مجنون ہے۔ ہم عذاب کو تھوڑی دیر کے لیے ان سے دور بھی کر دیں۔ اگر ہم عذاب کو تھوڑا دور کر دیں تو تم پھر اپنی اسی پہلی حالت میں آ جاؤ گے، جس دن ہم بڑی سخت پکڑ کریں گے، اور یقین کرو کہ ہم بدلہ لینے والے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یقیناً ان سے پہلے ہم قوم فرعون کو بھی آزما چکے ہیں، جن کے پاس اللہ کا باعزت رسول آیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بندوں کو میرے حوالے کر دو، یقین مانو کہ میں تمہارے لیے ایمانت دار رسول ہوں۔ تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے سرکشی نہ کرو، میں تمہارے پاس کھلی دلیل لایا ہوں، اور میں اپنے اور تمہارے رب کی پناہ میں آتا ہوں اس سے کہ مجھے سنگسار کرو، اور اگر تم مجھ پر ایمان نہیں لاتے تو تم مجھ سے پھر الگ ہی ہو جاؤ۔ پھر انہوں نے اپنے رب سے دعا کی کہ یہ سب گناہ گار لوگ ہیں۔ ہم نے کہہ دیا کہ راتوں رات تو میرے بندوں کو لے کے نکل جا، یقیناً تمہارا پیچھا کیا جائے گا، تو دریا کو ساکن چھوڑ کر چلا جا، بلا شبہ یہ لشکر غرق کر دیا جائے گا۔ وہ بہت سے باغات اور چشمے چھوڑ گئے اور آرام کی چیزیں جن میں وہ عیش کرتے تھے، اسی طرح ہوگا، اور ہم نے ان سب کو وارث دوسری قوم کو بنا دیا، اور سو ان پر نہ تو آسمان روئے اور نہ ہی ان کو زمین کو رونے کی مہلت دی گئی۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بے شک ہم نے بنی اسرائیل کو سخت رسوا گن سزا سے نجات دی جو فرعون کی طرف سے ہو رہی تھی۔ فی الواقعہ وہ سرکش اور حد سے گزر جانے والوں میں سے تھا۔
और हमने दानिश्ता तौर पर बनी इसराइल को दुनिया और जहान पर फ़ौक़ियत दी। अल्लाह अकबर! कितनी खूबसूरत बात है कि उनको दुनिया जहान पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फ़ौक़ियत दी थी, और फिर जब उन्होंने अल्लाह की नाफ़रमानी की तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वही मनसब फिर कैसे मुसलमानों में ट्रांसफ़र किया था। और अल्लाह कहते हैं कि हमने इन्हें ऐसी निशानियाँ दी जिसमें सरी आज़माइश थी। ये लोग तो यही कहते रहे कि आखिर हमारी पहली दफ़ा जो हम दुनिया से मर जा रहे हैं तो हम दोबारा से उठाए नहीं जाएँगे, और अगर तुम सच्चे हो तो हमारे बाप दादों को ले आओ। क्या ये लोग बेहतर हैं या तुब्बा के लोग कौम बेहतर है और जो इनसे भी पहले थी, और हमने इन सब को हलाक कर दिया, यकीनन वो गुनाहगार थे। हमने ज़मीन और आसमान और इसके दरमियान की चीज़ों को खेल के तौर पर पैदा नहीं किया, बल्कि हमने इन्हें दुरुस्त तदबीर के साथ पैदा किया है, लेकिन इनमें से अक्सर लोग नहीं जानते। यकीनन फैसले का दिन, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इन सब का तयशुदा है, और उस दिन क्या होगा कि उस दिन कोई दोस्त किसी दोस्त का कुछ काम नहीं आएगा। देखिए दूसरी दफ़ा ये बात आ गई है कि कोई दोस्त किसी दोस्त के काम नहीं आएगा और ना ही किसी की मदद की जाएगी, मगर जिस पर अल्लाह की मेहरबानी हो जाए, वो ज़बरदस्त और रहम करने वाला है। आज के इस पारे के बाद आपने अपने दोस्तों को ज़रा देखना है कि आप जिनके साथ रहते हो वो कैसे दोस्त हैं। क्या वो आपको ईमान में बढ़ाते हैं या ईमान में कम करते हैं? क्या उनको देख के आपको ये लगता है कि ओहो! ये तो पता नहीं दुनिया में क्या-क्या, इनका फ़ैशन देखो, इनके स्टाइल देखो, और मैं तो इस तरह से रहती हूँ, तो पता नहीं मैं भी वैसे ही हरकतें करना शुरू कर दूँ। अपने आप को उनसे कम फ़ील करना इस लिहाज से, और उनको देख के अगर आपको ऐसा फ़ील होता है तो आज ही सोच लीजिए कि ये लोग आपको कहाँ से कहाँ ले जाएँगे, आपके दोस्त। और अगर आपका दोस्त ऐसा है जो दीन में आपसे बेहतर है, और वो आपको ये कहता है कि देखो तुम जो कर रही हो इससे बेहतर करने की कोशिश करो, इससे ज़्यादा अल्लाह को मनाने की कोशिश करो, तो उस दोस्त से राज़ी हो जाएँ। वही दोस्त क़यामत के दिन आपके काम आएगा, क्योंकि अल्लाह ने तो बता दिया है। और अल्लाह कहते हैं मगर जिस पर अल्लाह की मेहरबानी हो जाए वो ज़बरदस्त और रहम करने वाला है। बेशक ज़क़ूम थोर का दरख्त, अल्लाहु अकबर, गुनाहगारों का खाना है, जो मिसल तल झटके है और जो पेट में खौलता रहेगा मिसल तेज गर्म पानी के। इसे पकड़ लो फिर घसीटते हुए बीच जहन्नम तक ले जाओ, फिर इसके सर पर सख्त गर्म पानी का अजाब बहाओ। इससे कहा जाएगा कि जुफ़ल्लाह सुब्हानहू व तआला रब्बना ला तजअलना मिनहुम। उसे कहा जाएगा कि झुकता जा, उफ़ल्लाह। पढ़ा भी नहीं जाता कि ऐसे अजाब की बात सुन के कि उस दिन जब हम अपनी आंखों से देखेंगे तो हमारा क्या हाल होगा। अल्लाह ना करे कि हम वो दिन ऐसे देखें, उससे पहले ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौबा करने वालों में शामिल कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। यही वो चीज़ है जिसमें वो शक करते थे। बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला से डरने वाले अमन और चैन की जगह पर होंगे, बागों और चश्मों में होंगे। फिर देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला साथ ही जो मोमिन बंदे हैं उनकी बातें बताते हैं तो एकदम से दिल खिल उठता है कि जो मोमिन बंदे हैं वो बागों और चश्मों में होंगे, बरीक और दबीज़ रेशम के लिबास पहने हुए सामने आमने बैठे होंगे। और ये इसी तरह है कि हम बड़ी-बड़ी आँखों वाली हूरों से उनका निकाह कर देंगे, दिल जमी के साथ। वहाँ हर तरह के मेवों की फरमाइश करते रहेंगे। वहाँ जो मौत चखने को नहीं होगी, पहली मौत ही होगी जब वो मरे होंगे। इसके बाद मौत को भी मौत आ जाएगी और इन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दोज़ख की सज़ा से बचा लिया। ये सिर्फ़ तेरे रब का फ़ज़ल होगा, वरना उनके अमालों का नहीं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फ़ज़ल होगा कि वो बच जाएँगे, और यही है बड़ी कामयाबी। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि और हमने इस कुरान को तेरी ज़ुबान पर आसान कर दिया ताकि वो नसीहत कर सके, और अब तू मुंतज़िर रह और ये भी मुंतज़िर हैं। बहुत खूबसूरत सूरत थी। अब देखिए कि अगली सूरत जासिया में मक्की सूरह है, इसमें 37 आयात हैं और 4 रुकू है कि अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इसमें क्या सबक देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हामीम हरूफ मुक़त्तात। तंज़ीलुल किताबी मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसी किताब के बारे में कहते हैं कि ये वो किताब है मिनल्लाह, जो अल्लाह की तरफ से है, और अल्लाह कौन है? जो अजीज़ है और हकीम है। और आसमान और ज़मीन में ईमानदारों के लिए यकीनन बहुत सी निशानियां हैं, और ख़ुद तुम्हारी पैदाइश में और इन जानवरों की पैदाइश में जिन्हें वो
پھیلاتا ہے۔ یقین رکھنے والی قوم کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں، اور رات اور دن کے بدلنے میں، اور جو کچھ روزی اللہ سبحانہ تعالیٰ آسمان سے نازل فرماتے ہیں، زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کر دیتا ہے، اس میں اور ہواؤں کے بدلنے میں بھی ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں نشانیاں ہیں۔ اب پھر اللہ کہتے ہیں کہ یہ ہے اللہ کی آیات جنہیں ہم آپ کی راستگی سے سنا رہے ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اور اس کی آیات کے بعد یہ کس بات پر ایمان لائیں گے؟ بربادی اور افسوس ہے ہر اس جھوٹے گناہ گار پر جو آیات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اپنے سامنے پڑھی جاتی ہوئی سنتے ہیں، پھر بھی غرور کرتے ہیں اور اس طرح اڑے پھرتے ہیں کہ گویا سنا ہی نہیں۔ تو ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی خبر پہنچا دیجئے۔ وہ جو ہماری آیات میں سے کسی آیت کی خبر پا لیتا ہے تو اس کی ہنسی اڑاتا ہے، یہی لوگ ہیں جن کے لیے رسوائی کی مار ہوگی، ان کے پیچھے دوزخ ہے، اور جو کچھ انہوں نے حاصل کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ سب ان کو کوئی نفع نہ دے گا اور نہ ہی کچھ کام آئیں گے۔ جن کو انہوں نے اللہ کے سوا کارساز بنا رکھا تھا ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ یہ سرتپا ہدایت ہے، ہدایت ہی ہدایت ہے، اور جن لوگوں نے اپنے رب کی آیتوں کو نہ مانا ان کے لیے بڑی سخت اور دردناک سزا ہے۔ دیکھیں آیتوں کو نہ مانا ہم کتنی دفعہ پڑھے ہیں نا، ہم کیا آیتوں کو مانتے ہیں؟ ہم نے اب اپنا دیکھنا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر یہ ہمیں کہہ رہے ہیں تو کیا ہم ساری آیات کو مانتے ہیں؟ ہم تو اپنے کنوینئنس سے ہاں یہ آیت پہ یقین ہے، اس یقین تو آف کورس ہمیں سب پہ ہوتا ہے، لیکن ماننے کی بات ہے نا کہ ہم کن پہ عمل کرتے ہیں اور کن آیات کو ہم یوں ہی گزار دیتے ہیں کہ بس اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کہہ دیا، بس سن لیا اور پھر اس کے بعد ہم نے بھلا دیا اس کو دل سے۔ اور اللہ کہتے ہیں کہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے دریا کو تابع بنا دیا تاکہ اس کے حکم سے اس میں کشتیاں چلے اور تم اس کا فضل تلاش کرو اور تاکہ تم شکر بجا لو۔ دیکھیں اگر اللہ دریاؤں کو ہمارے تابع نہ کرتا تو دریا کا پانی کبھی ایسا ہوتا کہ کنارے پہ آ کے رک جاتا؟ اتنی بڑی بڑی موجیں آتی ہیں پوری دنیا کو اپنے گھیرے میں لے لیتی۔ اللہ کہتے ہیں اور آسمان و زمین کی ہر چیز کو بھی اس نے اپنی طرف سے تمہارے لیے تابع کر دیا ہے۔ جو غور کرے یقیناً ان کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ آپ ایمان والوں سے کہہ دیں کہ وہ ان لوگوں سے درگزر کرے جو اللہ کے دنوں کی توقع نہیں رکھتے، تاکہ اللہ تعالیٰ ایک قوم کو ان کی کرتوتوں کا بدلہ دے دے۔ جو نیک کام کرے گا وہ اپنی ذاتی بھلے کے لیے ہے، اور جو برائی کرے گا اس کا وبال بھی اسی پر ہے۔ پھر تم سب اپنے پروردگار کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ یقیناً ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب، حکومت اور نبوت دی تھی، اور ہم نے انہیں پاکیزہ اور نفیس روزیاں بھی دی تھی۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر انہیں دنیا جہان پر فضیلت دی تھی، اور ہم نے انہیں دین کی صاف صاف دلیلیں دی۔ پھر انہوں نے اپنے پاس علم کے پہنچ جانے کے بعد آپس میں ضد اور بحث سے اختلاف برپا کر دیا۔ یہ جن چیزوں میں اختلاف کر رہے ہیں اس کا فیصلہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کر دے گا۔ پھر ہم نے آپ کو دین کے ظاہر راہ پر قائم کر دیا، سو آپ اسی پر لگے رہیں اور نادانوں کی خواہش کی پیروی نہ کریں۔ یاد رکھیں کہ یہ لوگ ہرگز اللہ کے سامنے آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ سمجھ لیں کہ ظالم لوگ آپس میں ایک دوسرے کے رفیق ہیں، اور پرہیزگار کا کارساز تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے۔ یہ قرآن لوگوں کے لیے بصیرت کی باتیں اور ہدایت اور نور ہے اور رحمت ہے، یہ قوم کے لیے اور اس قوم کے لیے جو یقین رکھتی ہے۔ کیا ان لوگوں کا جو برے کام کرتے ہیں یہ گمان ہے کہ ہم انہیں ان جیسا کر دیں گے جو ایمان لائے اور نیک کام کیے؟ دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو آج ایمان نہیں لا رہے، اپنے آپ کو اترا رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، جو دیکھ رہے ہیں کہ جو لوگ اتنی محنتوں سے اللہ کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کو اور ان کو برابر کر دے گا؟ لا یستوون، برابر نہیں کرے گا۔ اللہ کہتے ہیں جو ایمان لائے اور نیک کام کیے ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ان کا مرنا جینا یکساں نہیں ہو سکتا، کہ وہ لوگ جو نہیں لے کے آتے، برا ہے وہ جو فیصلہ اپنے آپ سے کر لیتے ہیں۔ اور آسمان و زمینوں کو اللہ نے بہت ہی عدل کے ساتھ پیدا کیا، اور تاکہ ہر شخص کو اس کے کیے ہوئے کام کا پورا بدلہ دیا جائے اور ظلم نہ کیا جائے۔ کہ آپ نے اسے بھی دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا رکھا ہے۔ دیکھیں یہ کتنی غور کیجیے اس آیت پہ۔ معبود کون ہے؟ پوجا جس کی کرتے ہیں نا، جس کو مانتے ہیں، جیسے بت ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو بت کو مانتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ وہ شرک کرتا ہے۔ اور شرک کا کیا ہوگا؟ قیامت کے دن ہر ایک کی معافی ہو جائے گی، سوائے اس کے جو شرک کرتا ہے اس کو دوزخ سے نہیں نکالا جائے گا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے نبی، اس میں دیکھیں کتنی اتنی خوبصورت یہ آیا ہے کہ اگر ہمیں یہ سمجھ آ جائے تو آج کے سارے بت ہم توڑ دیں۔
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے نبی کہ آپ نے ایسے شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا رکھا ہے. دیکھیے کہ معبود کون ہوتا ہے؟ جس کی پوجا کی جاتی ہے. اور پوجا کس کی کرتے ہیں؟ جو اس زمانے میں انہوں نے بت بنائے ہوئے تھے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اگر جو شرک کرتا ہے تو وہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کوئی جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ سکے گا اور وہ دوزخ کے اندر ہوگا اور وہ کبھی دوزخ سے نہیں نکلے گا. شرک کی اتنی بڑی سزا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا. دیکھیں ہر زمانے کے معبود فرق تھے. کفار مکہ کے معبود جو تھے وہ انہوں نے بتوں کو، جو ان کے نیک لوگ تھے ان کو بت بنایا تھا اور اس کو کہتے تھے کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فیورٹ بندے تھے. اب یہ اللہ سے ہمارے لیے دعا کریں گے تو اللہ ہماری دعا قبول کر لے گا. بیچ میں ایک وسیلہ سا بناتے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آج کے زمانے کا تمہارا کیا بت ہے کہ تمہاری خواہش نفس، اس پہ غور کیجئے گا اور کہ ہماری خواہش کیا ہے. کوئی چیز جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے بیچ میں آ جائے وہ ہمارے بت ہوتے ہیں کہ ہم کیا چاہتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے، اب ہم جو بھی کام کر رہے ہیں کوئی بات نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تو منا لیں گے نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو رحیم ہے، کریم ہے، رحمان ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں معاف کر دیں گے. اب ہماری دنیا میں اب سارے شوق بھی تو پورے کرنے ہیں. اب ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر کرم کر ہی دیا، کو خوشیاں لے آئے تو پھر تو ہم پھٹ بھی جاتے ہیں نا. پھر ایسی ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ اس رب کو ناراض کر دیتے ہیں. کس سے ناراض کرتے ہیں؟ اپنی خواہش نفس کے ساتھ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں غور کیجئے اس پہ کہ جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا رکھا ہے اور باوجود سمجھ بوجھ کے اللہ نے اسے گمراہ کر دیا. پھر اللہ گمراہ کر دیتا ہے. پھر وہ سوچتا ہے کہ نہیں میں جو کام کروں میں تو بڑے اچھے کام کروں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یاد ہے کہا تھا کہ وہ شیطان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے اوپر حاوی کر دیتا ہے کہ ٹھیک ہے، اب اس کو وہ خوبصورت کر کے اس کے اعمال دکھاتا ہے کہ تم بڑے نیک ہو، تم بڑے اچھے کام کر رہے ہو. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے اپنی خواہش نفس کو کیسے ٹیم کیسے کرنا ہے. دیکھیں دل میں خیال آنے، اس کو تو کوئی منع نہیں کر سکتا نا، وہ تو خیال ہیں، وہ جب مرضی آتے جائیں گے. لیکن ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس خیال کو عمل میں لانے سے پہلے اس کو اس اللہ کے احکامات کے مطابق کرنا ہے. اب میرا دل چاہ رہا ہے فار ایگزامپل کہ میں نے ایسے فنکشن کرنا ہے جس میں فار ایگزامپل مہندی ایسی کرنی ہے جس میں بچے ہیں تو لڑکیاں لڑکے کیا فرق پڑتا ہے، آپس میں فرینڈ ہے وہ ڈانس کریں گے تو کیا ہے، ابھی بچے ہیں نا، چھوٹے ہیں تو خیر ہے. خواہش نفس ہے نا کہ اگر میں سوچ لوں ایسے تو پھر اگر یہ احکامات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے اگینسٹ جائیں گے تو میں نے کس کی پوجا کی، میں نے کس کی عبادت کی، میں نے کس کی بات مانی؟ اپنے نفس کی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس نے اپنے خواہش نفس کو اپنا معبود، یہ میں اس لیے ایسی اگزامپل دیتی ہوں کہ ہماری زندگیوں میں ریگولر اگزامپلز ہیں، ہمیں جلدی ذرا سمجھ آ جاتی ہے کہ اپنا معبود بنا رکھا ہے اور باوجود سمجھ بوجھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے گمراہ کر دیا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کے کان اور اس کے دل پر مہر لگا دی اور اس کی آنکھوں پر بھی پردہ ڈال دیا ہے. اب ایسے شخص کو اللہ کے بعد کون ہدایت دے گا؟ کتنی بڑی بات ہے. جو کہتے ہیں نا سمن بکمن امیون فام لا یجون، تو اللہ ہم کہتے ہیں یہ تو بس کافروں کے لیے، ہمارے لیے نہیں ہے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لے، اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا یہ سب پردے ڈال دیے. اور پھر اس کو کون اب ہدایت دے گا اللہ کے سوا؟ اللہ اکبر. اور کیا اب بھی تم نصیحت نہیں پکڑتے؟ انہوں نے کہا کہ ہماری زندگی تو صرف دنیا کی زندگی ہی ہے، ہم مرتے ہیں اور جیتے ہیں اور ہمیں صرف زمانہ ہی مارتا ہے. دراصل انہیں اس کا کچھ علم نہیں، یہ تو صرف قیاس آرائیوں سے کام لیتے ہیں. اور جب ان کے سامنے ہماری واضح روشن آیات پڑھی جاتی ہیں، تلاوت کی جاتی ہیں، تو ان کے پاس اس قول کے سوا کوئی دلیل نہیں ہوتی کہ اگر تم سچے ہو تو ہمارے باپ داداؤں کو لے آؤ، کہ وہ تو مر گئے ہیں نا پیچھے سے. پھر اگر تم سچے ہو، تم کہتے ہو کہ ایسے ہوگا، تو پھر بتاؤ کہ ان کا کیا ہوگا. اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ہی تمہیں زندہ کرتا ہے، پھر تمہیں مار ڈالتا ہے، پھر تمہیں قیامت کے دن جمع کرے گا، جس میں کوئی شک نہیں. لیکن اکثر لوگ نہیں سمجھتے. اور آسمان و زمین کی بادشاہی تو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہے. اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن اہل باطل بڑے نقصان میں پڑیں گے.
और आप देखेंगे कि हर उम्मत घुटनों के बल गिरी होगी और हर गुरु अपना नाम अमाल की तरफ बुलाया जाएगा। आज तुम्हें अपने किए का बदला मिल जाएगा। ये है हमारी किताब जो तुम्हारे बारे में सच सच बोल रही है। हम तुम्हारे अमाल लिखवाते जाते हैं, बस लेकिन जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक काम किए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो अपनी रहमत, अपने रब की रहमत के तले होंगे। यही सीधा रास्ता है। लेकिन जिन लोगों ने कुफर किया तो मैं इनसे कहूंगा कि मेरी आयत तुम्हें सुनाई नहीं गई थी, फिर भी तुमने तकब्बर किया और तुम थे ही गुनाहगार। और जब कभी कहा जाता है कि अल्लाह का वादा यकीनन सच्चा है और क़यामत के आने में कोई शक नहीं, तो तुम जवाब देते थे कि हम नहीं जानते कि क़यामत क्या चीज़ है। हमें कुछ यूं ही सा ख्याल होता है, लेकिन हमें यकीन नहीं है। और इन पर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इन पर अपने अमाल की बुराइयां खुल गई और जिसका उस मजाक उड़ाते थे उन सब चीजों ने उनको घेर लिया और कह दिया गया कि आज हम तुम्हें भुला देंगे जैसे तुमने उस दिन पहले हमें भुला दिया। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला क़यामत के दिन इसी तरह से जब लोग अल्लाह से रहम की अपील करेंगे तो अल्लाह उनसे क्या कहेंगे, और कह दिया गया कि आज हम तुम्हें भुला देंगे जैसा तुमने अपने इस दिन से मिलने को भुला दिया था, और तुम सब का ठिकाना जो है वो जहन्नम है और तुम्हारा कोई मददगार और कोई वली नहीं है। ये इसलिए है क्योंकि दिल में आता है ना कि हाय ये क्यों होगा, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ये इसलिए है कि तुमने अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत की हंसी मजाक उड़ाया था और दुनिया की जिंदगी ने तुम्हें धोखे में डाल रखा था। बस आज के दिन ना तो ये दोज़ख से निकाले जाएंगे और ना ही उनकी मासरत कबूल की जाएगी। बस अल्लाह सुब्हानहू तआला की तारीफ है जो आसमान और जमीन का मालिक और पालनहार है। तमाम बुजुर्गी और बड़ाई अल्लाह की है और आसमान और ज़मीन उसी का है और वही गालिब और हिकमत वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खूबसूरत पारा था। और वही बात मैं आपसे बार बार कहती हूँ कि इंशाल्लाह आगे सारे पारे जो हम पढ़े हैं इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की वहदानियत पे कि शिर्क ना करो, अल्लाह को एक मानो, अल्लाह के अहकामात पे अमल करो। दुनिया की जिंदगी कुछ भी नहीं है सवाए धोखा है। कुछ देर की जिंदगी, अल्लाह सुब्हानहू तआला एक एक दिन तुम्हारा आजमाइश का दिन है। तुम सुबह जब सो के उठते हो बिस्तर से, तुम्हारी आजमाइश का पेपर तुम्हें मिल जाता है। हर इंसान का पेपर दूसरे से मुख्तलिफ है, इंडिविजुअली तैयार किया हुआ है। कभी छोटी आजमाइश है, कभी बड़ी आजमाइश है। तुम इनमें से सब्र के साथ गुजरते जाते हो, अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें दुनिया भी अता कर देता है, तुम्हें आखिरत भी अता कर देगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला की एक दफा अल्लाह के बंदे बन जाओ, अल्लाह इस हकीर दुनिया को तुम्हारे कदमों तले ले आएगा। और फिर जब बंदे को अल्लाह की पहचान हो जाती है, उसको दुनिया नहीं चाहिए होती, वो दुनिया को मारता है कि मुझे नहीं चाहिए ये दुनिया, और अल्लाह ढेर ढेर उसके ऊपर नाजिल करता है। अल्लाह से दुआ करे कि क़यामत के दिन हम एक दूसरे के साथी, अच्छे साथियों में से हो, हम एक दूसरे की गवाहियां देने वाले हो जाएं। आमीन सुम आमीन। इंशाल्लाह कल 26 पारे के साथ मिलेंगे और अल्लाह से दुआ करते हैं सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।